सोने के आदाब में से सबसे पहला अदब ये है प्यारे बच्चों, नींद सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन बहुत ज़्यादा सोना भी अच्छी बात नहीं। अतिबा ने ज़्यादा से ज़्यादा 8 और कम से कम 6 घंटे सोना बताया है, इसलिए 8 से ज़्यादा 6 से कम नहीं सोना चाहिए। इस अदब के अंदर हमको 2 चीज़ों के बारे में सिखाया गया। सबसे पहले इस बात की तरफ हमको मुतवज्जे किया गया कि जो इंसान सोता है वो इंसान तंदुरुस्त रहता है, और दूसरे नंबर पर इंसान को कम अज कम 6 घंटे सोना चाहिए 24 घंटों में से, और ज़्यादा से ज़्यादा 8 घंटे सोना चाहिए। अगर कोई इंसान 6 घंटों से कम सो जाएगा या 8 घंटों से ज़्यादा सोएगा तो फिर उस बंदे की सेहत खराब होने का खदशा है। सोने के अदाब में से दूसरा अदब यह है, इशा के बाद जल्दी सोना चाहिए। अगर कोई काम ना हो तो फौरन इशा के बाद सो जाना चाहिए। अगर कोई मजबूरी हो, कोई काम हो तो काम से फारिग होकर फिर सो जाना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला ज़रूरत इशा के बाद बातचीत में मशगूल होने को मना फरमाया। इससे मालूम हुआ कि रात को ज़्यादा देर तक खेलना, घर से बाहर रहना या ऐसी दावतों में जाना जहां बहुत ज़्यादा देर हो जाए अच्छी बात नहीं, इससे बचना चाहिए। अदब नंबर 2 के अंदर हमें इस बात की तरफ मुतवज्जे किया गया कि इशा की नमाज के बाद हमने बिला वजह किसी से गुफ्तगू नहीं करनी, ना ही फजूल कामों में मशगूल होना है, क्योंकि जब हम इशा की नमाज के बाद फजूल कामों में मशगूल हो जाएंगे तो इसका नुकसान क्या होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत होगी। और दूसरे नंबर पर अगर हम बिला वजह इशा की नमाज के बाद खेल कूद में लगे रहे, गेमों में लगे रहे, मोबाइल के ऊपर गेमें खेलते रहे, फिल्में ड्रामों में लगे रहे, होगा क्या कि रात का टाइम ज्यादा हो जाएगा, फिर फजर की नमाज के वक्त उठना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। और सोने के आदाब में से ये भी है कि सोने से पहले घर का दरवाजा बंद कर देना चाहिए। यानी रात को जब इंसान सोने लगे, सोने से पहले उसको बाहर का दरवाजा चेक कर लेना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि वो दरवाजा बंद ना हो और हम सो जाएं। फिर इससे नुकसान क्या होगा? हम तो सो जाएंगे। जब इंसान सो जाता है उसको कुछ भी होश नहीं होती। सोया इंसान मरा इंसान मकूला है, एक बराबर होता है। हम सो गए, दरवाजा खुला रह गया तो खुदा ना खास्ता घर में कोई दाखिल हो गया तो वो चीज भी चुरा के लेके जा सकता है। दरवाजे के पास ही सबसे कीमती चीजें मोटरसाइकिल पड़ी होती है, फिर उसके बाद साइकिल वगैरह होती है, हो सकता है कि वो आगे भी आ जाए, घर में किसी को नुकसान पहुंचा दे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब हमने सोना है, रात को सोने से पहले हमने अपने दरवाजे को भी बंद करके सोना है। फिर इसी तरह बर्तन को ढहांक देना चाहिए। यानी घर में जो खाने पीने के जो बर्तन है ना, जिनके अंदर हम कभी पानी, कभी सालन, कभी चावल, जो खाने पीने की चीजें डालते हैं, इनको ऐसे नहीं बल्कि उनको ढहांक कर रखना चाहिए। क्योंकि अगर हम खुला ऐसे ही छोड़ देंगे, हो सकता है कि कोई कीड़ा मकोड़ा दरमियान से गुजर जाए, छिपकली गुजर जाए, कोई जहरीला जानवर गुजर जाए, फिर वो उसके अंदर कोई अपना जहर छोड़ जाए और सुबह हम धोए बगैर ही उठें और उसी के अंदर पानी पी रहे हैं या सालन खा रहे हैं, तो फिर इससे बीमार होने का खदशा होता है। क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा ही करते थे। सोने के आदाब में से तीसरा अदब यह है कि कपड़े तब्दील करके सोना चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रात को सोने से पहले कपड़े तब्दील करके सोते थे। ये सुबुलुल हुदा किताब है जिसके अंदर यह नबी करीम अलैहिस्सलाम का फरमान है कि रात को सोने से पहले जब सोने लगना है तो अपने जो हमने कपड़े पहनकर पढ़ने के लिए जाना है या लोगों से मेल जोल करनी है, उन कपड़ों के अंदर नहीं सोना। सबसे पहले
ان کے اندر سونے کی وجہ سے بسا اوقات انسان کے کپڑے بھی خراب ہو جاتے ہیں. چھوٹے بچے ہیں تو پیشاب کر دیں گے، بڑے ہیں تو ان کے ساتھ 100 معاملات ہو سکتے ہیں. کپڑوں کو وٹ وغیرہ پڑ جاتے ہیں کہ جب ہم کسی کے پاس بیٹھیں گے تو بڑا عجیب سا محسوس ہوگا. اور اسی طرح سونے سے پہلے انسان کو پیشاب کر کے سونا چاہیے. سونے سے پہلے انسان کو پیشاب کر کے سونا چاہیے، کیونکہ اگر چھوٹے بچے پیشاب کر کے نہیں سوئیں گے، بستر پر سوئیں گے تو ہوگا کیا کہ وہ بستر پر پیشاب کر دیں گے. اگر بڑے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ جب ان کو پیشاب آ جائے وہ پیشاب کر کے نہ سوئیں گے تو ہوگا کیا، ان کا مثانہ خراب ہونے کا خدشہ ہے، گردے خراب ہونے کا خدشہ ہے. جو انسان یہ چاہتا ہے کہ میرے گردے ٹھیک رہیں، میرا مثانہ بالکل ٹھیک رہے، اس کو چاہیے کہ رات سونے سے پہلے واش روم سے ہو کر آئے، پیشاب وغیرہ کی جو حاجت ہے وہ اچھی طرح پوری کر کے آئے. سونے کے اداب میں سے پیارے بچوں ایک یہ بھی ادب ہے، سونے سے پہلے وضو کر کے سونا چاہیے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو سوئے اور اس رات میں اس کا انتقال ہو جائے وہ شہادت کی موت مرتا ہے. یعنی جو آدمی باوضو سوتا ہے، وضو کر کے رات کو سوتا ہے، اگر اس کو موت ہو گئی، فرشتہ آیا اس کی روح قبض کر کے لے گیا، کیونکہ کسی کو کوئی بھی پتہ نہیں جاگتے ہوئے مرنا ہے یا سوئے ہوئے مرنا ہے، اس نے بیمار ہو کر مرنا ہے یا تندرست رہ کر مرنا ہے، اس نے بچپن میں مرنا ہے، جوانی میں مرنا ہے، بڑھاپے میں مرنا ہے، کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں. ہاں جب اس کی زندگی کا وقت پورا ہو گیا، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو علم ہے کہ میں نے اس بندے کی کتنی زندگی مقرر کی ہے. جب اس کا وقت پورا ہو گیا، وہ چھوٹا ہے، جوان ہے، بوڑھا ہے، سویا ہے، جاگ رہا ہے، بیمار ہے، تندرست ہے، پھر اس انسان کو موت ہو جاتی ہے. تو اس لیے جو آدمی باوضو سوتا ہے، اسی حالت میں اس کو موت آ گئی تو وہ بندہ شہادت کی موت جائے گا. مطلب یہ کہ شہیدوں کو مرنے کے بعد قبر میں عذاب نہیں ہوتا، کل قیامت کے دن بھی ان کو پریشانیاں نہیں ہوں گی. اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے کہ جو انسان باوضو سوتا ہے، ایک فرشتہ رات بھر اس کے اٹھنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے. یعنی تم باوضو ہو کر سو جاؤ گے، جتنی دیر تک تم اٹھو گے نہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا رہے گا کہ مولا اس کے گناہوں کو معاف فرما کر اس کی بخشش فرما دے، مولا اس کی بخشش فرما دے. اس لیے رات کو جب ہم نے سونا ہے باوضو ہو کر سونا ہے. تو یہ سونے کے چند آداب تھے، اس کے علاوہ اور بھی کافی آداب ہیں جس کو ہم لے کر چلیں گے. تو آج کے سبق میں ہم نے کتنے ادب پڑھے؟ پہلا ادب یہ کہ کم از کم کتنے گھنٹے سونا ہے؟ 6 گھنٹے. زیادہ سے زیادہ کتنے گھنٹے سونا ہے؟ 8 گھنٹے. دوسرا ادب یہ پڑھا تھا کہ عشاء کی نماز کے بعد ہم نے جلد از جلد سونا ہے. عشاء کی نماز کے بعد ہم نے جلدی سونا ہے، گیموں میں یا دوسرے تیسرے کاموں میں ہم نے مشغول نہیں ہونا ہے. جب ہم نے سونا ہے تو رات کو اپنے گھر کا جو دروازہ ہے اس کو اچھی طرح بند کر کے سونا ہے. پھر اسی طرح اگر کوئی لائٹ وغیرہ چل رہی ہے تو کوشش کریں اس کو بھی بند کر کے سوئیں. اور ایسے ہی انسان کو کپڑے تبدیل کر کے سونا چاہیے. تو کوشش کرے کہ سونے سے پہلے جو اس کو پیشاب کی حاجت ہے وہ اچھی طرح اپنی حاجت پوری کر لے. اور سونے سے پہلے انسان کو باوضو ہو کر سونا چاہیے. یہ چند آداب تھے.